अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्यारे दोस्तों, आज हम आपको एक ऐसे हिंदू लड़की का वाक़या सुनाएंगे जो टोपी और दाढ़ी वालों से सख्त नफरत किया करती थी। लेकिन एक दिन वह एक मुसलमान के ऑटो में बैठ गई। उसके बाद मुसलमान दाढ़ी वाले ने उस लड़की के साथ क्या किया, आइए आपको बताते हैं। लेकिन वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपसे छोटी सी गुजारिश है कि अगर आपने इस वीडियो को लाइक नहीं किया है तो जल्दी से लाइक कर दें, और अगर आपने हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसी तरह की वीडियो पाने के लिए हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर दें, ताकि जब भी हमारी वीडियोस अपलोड हो तो आपको इसका नोटिफिकेशन हर वक्त मिलता रहे। तो आइए दोस्तों, आगाज़ करते हैं अपनी आज की इस वीडियो का। प्यारे दोस्तों, एक बार लखनऊ की सड़क पर एक हिंदू लड़की खड़ी हुई थी। दरअसल वह किसी ऑटो वाले का इंतज़ार कर रही थी। उसको अपने घर जल्दी जाना था। अचानक से उसे एक ऑटो वाला आता दिखाई दिया। उसने उस ऑटो वाले को हाथ दिया और उसको रुकवा लिया। ऑटो वाले ने कहा, जी मैडम, कहाँ जाना है? लड़की ने देखा कि ऑटो वाला तो एक मुसलमान है, उसके सर पर टोपी भी है, चेहरे पर दाढ़ी भी है। उसने ऑटो वाले को एक मौलवी समझकर अपने दिल ही दिल में कहा कि इससे कह दूं कि आप यहाँ से चले जाइए, मुझे कहीं नहीं जाना। मगर उस लड़की का ऑफिस एक सुनसान जगह पर होने की वजह से टैक्सी वाले, ऑटो वाले उधर से कभी गुजरते नहीं थे। ऊपर से गर्मी भी बहुत ज़्यादा तेज थी। उस लड़की के पास कोई और रास्ता भी नहीं था, इसलिए मजबूरन उसको उस मुसलमान ड्राइवर के ऑटो में बैठना पड़ा। लड़की ने कहा कि मुझे स्वेल लाइन जाना है। ऑटो वाले ने कहा, आप बैठिए, मैं छोड़ आऊँगा। लड़की ने पूछा, कितने पैसे लेंगे? ऑटो वाले ने कहा, 200 रुपये लूँगा। लड़की के दिल में ख्याल आया कि उससे पहले तो वह 300 रुपये देकर आ गई थी। फिर वह सोचने लगी कि सब जो कहते हैं कि मौलवी लालची होते हैं, बहुत बुरे होते हैं, हवस के मारे होते हैं, ये दाढ़ी और टोपी वाले भरोसे के काबिल नहीं होते। ये सोचकर ये ऑटो वाले से बहुत डर गई। लेकिन तेज धूप और गर्मी उसे ज़्यादा सोचने नहीं दे रही थी। ऑटो ड्राइवर बोला, मैडम चलो बैठो, 180 रुपये दे देना। लड़की बोली, जी ठीक है, लेकिन सामने मेरा सामान रखा हुआ है जो बहुत भारी है, अकेले मुझसे उठाया नहीं जा रहा, हो सके तो आप थोड़ी सी मदद कर देना। ऑटो वाले बोला, जी कोई बात नहीं, आप बैठ जाइए, मैं उसे रख देता हूँ। उसके बाद ऑटो ड्राइवर ने उस लड़की का सामान अपने ऑटो में रख दिया और चल पड़ा। थोड़ी देर के बाद ऑटो ड्राइवर ने कहा, मैडम दरअसल मैं एक बयान सुन रहा था, वो बीच में ही रह गया। अगर आपकी इजाज़त हो तो मैं उसको सुन सकता हूँ, अगर आपको बुरा न लगे तो। क्या मैं अपना ऑडियो टेप चालू कर सकता हूँ? यह सुनकर उस लड़की ने कहा, मुझे कोई दिक्कत नहीं, अगर आप सुनना चाहते हैं तो सुन सकते हैं। उसके बाद ऑटो ड्राइवर ने अपना म्यूजिक सिस्टम ऑन कर दिया। एक मौलवी साहब बयान फरमा रहे थे। बयान था पर्दे के बारे में। न चाहते हुए भी उस लड़की को वह बयान सुनना पड़ रहा था। गैर मुस्लिमों और फासिकों में रह रहकर उस लड़की के दिल में मुसलमानों के लिए सिर्फ और सिर्फ नफरत ही भरी हुई थी। लड़की को सिर्फ यही बताया और सिखाया गया था कि मौलवी एक भेड़िया होता है जिसका मकसद माल और दौलत और लालच के अलावा कुछ नहीं होता। मजहब और धर्म के नाम पर सिर्फ पैसे कमाना ही उनका पैसा होता है। मगर अब ये लड़की एक मुसलमान के ऑटो में बैठी हुई थी और न चाहते हुए भी एक मौलवी साहब का बयान सुन रही थी। उस बयान में मौलवी साहब एक जोरदार आवाज़ से गरज रहे थे और कह रहे थे, पर्दा अल्लाह का हुक्म है। पर्दा एक औरत का जिस्म का मुहाफिज है। उसके चेहरे से लेकर जिस्म के हर हिस्से, यहाँ तक कि किसी के हाथ, पाँव और कमर तक को ढांप कर हजारों की भीड़ में उसे महफूज होने का यकीन दिलाता है। पर्दा औरत को शैतान की नज़रों से बचाता है। देखने वाले अपनी आंखें तक घुमा लेते हैं। वो सोचते हैं कि ये लड़की तो शरीफ मालूम होती है। पर्दा औरत की इज्जत है, उसकी सलामती का ज़ामीन है, उसकी पाक दामनी की ज़ाहिरी अलामत है। पर्दे में ही एक औरत की इज्जत है। लेकिन बेपर्दा औरत की मिसाल उस धुले हुए गोश्त की तरह है जिस पर एक मक्खी आकर बैठ जाती है, उस पर बैठकर अपनी गंदगी निकालती है। हर एक उसको खाने की नज़र से देखता है, हर नज़र उसको खाने और नोचने की नज़र से देखती है। ये बयान सुनकर उस लड़की को ऐसा लगने लगा था जैसे ये सब अल्फाज उस पर ही बोले जा रहे हैं, क्योंकि जब वो वापस आती जाती थी तो रास्ते में हर लुच्चे लफंगे की नज़र उसी पर पड़ती थी
اور وہ اس کو گھورا کرتے تھے۔ اس کو ایسا لگ رہا تھا کہ وہ اس کی مشکل کا حل ایک ہی ہے اور وہ صرف پردہ ہے۔ اتنے میں ہی اس کی بتائی ہوئی گلی میں آٹو پہنچ چکا تھا۔ اس کے گھر کے سامنے جا کر آٹو رک گیا۔ وہ لڑکی آٹو سے نیچے اتری اور کہنے لگی کہ مہربانی کر کے آپ میرا سامان باہر رکھ دیجیے۔ اس کے بعد انہوں نے اپنی امی کو فون کیا اور کہنے لگی ماں سری کو نیچے بھیج دو، میرے پاس سامان ہے جس میں وزن بہت زیادہ ہے، اس کو میں اکیلی اوپر لے کر نہیں آ سکتی۔ ماں نے فون پر کہا بیٹی سری تو گھر پر موجود نہیں ہے۔ یہ سن کر آٹو ڈرائیور بولا میڈم کوئی بات نہیں، میں آپ کا سامان لے کر اوپر جاتا ہوں۔ لڑکی کے دماغ میں تو پہلے ہی یہ سوچ آ چکی تھی کہ شاید یہ پیسوں کے لالچ میں یہ سب کچھ کر رہا ہے، چلو اس سے سامان رکھوا لیتی ہوں، اس کے بعد میں جو بھی یہ پیسے مانگے گا اس کو میں دے دوں گی۔ یہ سوچ کر وہ لڑکی بولی ٹھیک ہے آپ ہی رکھ دیجئے۔ اس کے بعد آٹو والے نے اس لڑکی کا سامان اٹھایا اور فرسٹ فلور پر لے جا کر اس لڑکی کے کہنے پر فلیٹ کے سامنے اس کا سامان رکھ دیا۔ اس کے بعد میں اس لڑکی نے 300 روپے نکالے اور آٹو والے کو دینے لگی۔ یہ دیکھ کر آٹو ڈرائیور نے کہا یہ 300 روپے کس بات کی ہے؟ یہ سن کر وہ لڑکی کہنے لگی دراصل کچھ دیر پہلے میں یہاں ایک آٹو میں آئی تھی، وہ ڈرائیور نے مجھ سے 300 روپے ہی لیتے تھے اور پھر آپ نے تو میرا سامان بھی اٹھایا ہے، اگر اس کے پیسے آپ الگ سے لینا چاہتے ہیں تو وہ بھی بتا دیجئے، میں آپ کو وہ بھی دے دوں گی۔ آٹو ڈرائیور نے کہا میڈم آپ اپنے پیسے اپنے پاس رکھیے، ہماری جتنے پیسوں میں بات ہوئی تھی اس سے زیادہ میں آپ سے نہیں لے سکتا، اور رہی بات آپ کے سامان اٹھانے کی تو ہمارے دین میں ہمیں یہ سکھایا جاتا ہے کہ ہمیں دوسرے لوگوں سے ہمدردی رکھنی چاہیے، اس لیے میں نے آپ کا سامان اٹھا کر آپ کی مدد کی ہے، اس لیے اس کے پیسے میں آپ سے نہیں لے سکتا۔ یہ کہہ کر آٹو ڈرائیور جانے لگا تو لڑکی کے منہ سے نکل گیا کیا آپ ایک مولوی ہیں؟ آٹو ڈرائیور مسکرانے لگا اور کہنے لگا ممکن ہے مولوی صاحب کے بارے میں آپ کو غلط جانکاریاں دی گئی ہیں، آپ کو مسلمانوں کے بارے میں غلط بتایا گیا ہے۔ میں ایک مولوی عالم حافظ ہوں، لیکن میں اپنے آقا و مولا سے محبت کرنے والا ہوں، میں ایک مسلمان ہوں۔ یہ کہہ کر آٹو والا وہاں سے چلا گیا۔ لڑکی اپنے آنکھوں میں آنسو لیے اپنے گھر کی طرف جانے لگی، اس کے دل کی دنیا بدل گئی۔ پیارے دوستو اگر آپ کو ایک مسلمان کی زندگی کیا ہوتی ہے یہ دیکھنی ہے تو آپ اللہ کے پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے بارے میں ضرور پڑھنی چاہیے۔ ہمارے پیارے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے اچھی مثال آپ کو اس دنیا بھر میں کہیں نہیں مل سکتی ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے عورتوں کے حق میں اس وقت آواز اٹھائی تھی جب لڑکیوں کو زندہ دفن کر دیا جاتا تھا۔ اس لیے دوستو یاد رکھیں اگر کوئی انسان غلط کام کرتا ہے تو یقیناً وہ انسان غلط ہو سکتا ہے، اس کا مذہب نہیں۔ آج کے دور میں لوگ بہت زیادہ مگن ہو گئے ہیں جن کو خود اسلام کے بارے میں معلوم نہیں، پھر وہ اپنے بچوں کو کیا بتائیں گے۔ یاد رکھیں اسلام بالکل پاک اور صاف مذہب ہے۔ اسلام کسی کے کہنے سننے سے اس کو برا بھلا نہ کہیں۔ اگر پھر بھی آپ کے دماغ میں اسلام کو لے کر کوئی بھی غلط فہمی ہے تو آپ خود اللہ کے پیغمبر جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں پڑھیں، آپ کو ذرہ برابر بھی غلطی کہیں پر نظر نہیں آئے گی۔ اگر آپ کہیں پر کوئی مسلمان کو غلطی یا پھر بدتمیزی کرتا ہوا دکھائی دیں تو آپ اس سے صرف اتنا بول دیں کہ تمہیں تمہارے پیارے نبی نے کیا یہی سکھایا ہے۔ یقین جانیں دوستو اگر وہ سچا مسلمان ہوگا تو شرم سے وہیں پر پانی پانی ہو جائے گا اور وہیں پر وہ سچی توبہ کر لے گا۔ پیارے دوستو اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ پاک ہم سب کو رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بتائے ہوئے طریقوں کے مطابق زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔ پیارے دوستو ہم یہ امید کرتے ہیں آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اگر پسند آئی ہے تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیں، ایک لائک کر دیں اور اپنے دوستوں کے ساتھ اس ویڈیو کو شیئر کر دیں۔ پھر ملیں گے ایک اسلامی معلومات ویڈیو کے ساتھ، تب تک آپ اپنا خیال رکھیے۔ اللہ حافظ۔